Alhamdulillah Rabbil Alameen wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursaleen. This is Majib Qazi and you're watching Washington Roundtable from UK TV. I'm joined by a senior Kashmiri leader, Raja Muzaffar Saab, who has devoted his entire life for the cause of Kashmir, and he's hosting a Kashmir conference here in Dallas. Raja Saab, thank you very much. आप तशरीफ लाए स्टूडियो में. ये बताइए कि ये आप कॉन्फ्रेंस आप क्यों होस्ट कर रहे हैं यहाँ पे डैलस में? बहुत बहुत शुक्रिया मजीब साहब. आपका सवाल बहुत ही अच्छा है और इससे हमें समझने में कुछ मदद आ जाएगी. दरअसल देखिए कि कश्मीर में जब से इसका तनाज़ा शुरू हुआ 1975 से इसको बनाया गया ज़मीन के टुकड़े का झगड़ा बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान. और इन 75 सालों में बहुत से ऐसे मौके आए, बहुत सारे ऐसे और जो बैन अवी तनाज़र के हिसाब से ऐसी कॉन्फ्लिक्ट सामने आई कि जिसमें कश्मीर को हाईलाइट करने का मौका आ सकता था और इसके ऊपर गुफ्तगू हो सकती थी सिमिलरिटी के तौर पे भी. तो अब हाल ही में चूँकि यूक्रेन में जो हुआ तो इसमें हमारे जहन में ख्याल आ रहा था कि देखिए कि यूक्रेन में एक आज़ाद मुल्क था और इसके ऊपर जो है वो हमला हुआ और इसको ऑक्यूपेशन करने की कोशिश की गई. उसकी भी उन्होंने जो ऑक्यूपाई करना चाहते थे उनके पास भी बहुत सारे मारूजात थे, मगर यूक्रेन के अवाम की हमायत के लिए इस अमेरिका ने आगे बढ़ा है और उसने उनकी सपोर्ट की है. तो मैं सोच रहा था क्यों नहीं, और हमारे साथी खासकर कश्मीर ग्लोबल काउंसिल के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने आपस में बैठ के सोचा कि कश्मीर के लिए ऐसा क्यों नहीं होता. तो हमने इस बुनियाद पे कि चलिए आए हम इसके ऊपर सोच विचार करें, अमेरिकियों को इकट्ठा करें. ये फोकस भी इस बात पे है कि अमेरिकी राय हम तक हमारी बात पहुँचे और ताकि हम आगे बढ़ सकें. लेकिन इसका एक और चीज़ जो मैं चाहता हूँ वो भी एक आप इस सवाल की वसात से वजाहत कर दूँ कि बड़ी जो ताकतें हैं मतलब इस्टेब्लिश इस वक्त, पहले शुरू में आपको पता है कि रूस और अमेरिका दो बड़ी ताकतें थी और कश्मीर उनके दरमियान में भी फंसा रहा. मसलन मिसाल के तौर पे 1948 में जो मसला यूनाइटेड नेशन में आया तो उस वक्त अमेरिका था कि जिसने इन करारदादों को स्पॉन्सर किया, सपोर्ट किया और उसमें 1948 की करारदाद के नतीजे में जो एग्रीमेंट तय हुआ बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान मीडिएटेड बाय यूनाइटेड नेशन, तो उसमें यह था कि विड्रॉल ऑफ ट्रूप्स फ्रॉम कश्मीर दोनों मुल्कों को. मगर जब इख्तलाफ राय हो गया तो फिर अमेरिका ने वही आगे बढ़ के एक करारदाद जो है वो पेश की जिसमें स्पॉन्सर यूनाइटेड स्टेट था और यूके था. तो यूगोस्लाविया की करारदाद पेश हुई जिसमें ये कहा गया कि क्योंकि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान में फौजों के इनखला के ऊपर, तादाद के तयन के ऊपर इख्तलाफ है और जो इलाका बदकिस्मती से अगेन क्राइसिस का शिकार है. तो अमेरिका ने उस करारदाद के जरिए से ये ऑफर की कि क्यों ना जो है वो यूनाइटेड फोर्सेस जो है वो वहाँ पे भेजी जाए ताकि जो है वो अगला प्रोसेस मुकम्मल हो सके. लेकिन ये हिंदुस्तान था कि जो रूस के पास पहुँचा और उसने रशिया के जरिए से ये करारदाद वीटो करवाई और ये 2 दफ़ा वीटो हुई. तो अब मैं अमूमन सवाल किया जाता है कि कश्मीर के मसले के ऊपर क्या कोई बैनुल-अक़वामी जो ताकतें हैं उनका कोई इंटरेस्ट है या नहीं. तो मैं समझता हूँ ये है, रहा है. आप ये देखें कि 47 से पहले कि कश्मीर में रशिया ने बहुत दिलचस्पी ली और उस वक्त में भी ख्वाहिश थी कि कश्मीर जो है वो इंडिपेंडेंट स्टेट बन जाए उस दौरान में. और उन्होंने इस सिलसिले में उन्होंने अपने कनेक्शन पैदा किए थ्रू कलकत्ता कम्युनिस्ट पार्टी के जरिए से कश्मीर के अंदर जो है वो कम्युनिस्टों को पूरा सपोर्ट किया और सब कुछ. इसी तरह पाकिस्तान के अंदर भी कतकला भी माफ़ कीजिएगा, मैं चाहूँगा कि हमारे पास टाइम कम है, कॉन्फ्रेंस से ही रिलेटेड मैं आपसे क्वेश्चन करूँ क्योंकि कॉन्फ्रेंस आप करवा रहे हैं यहाँ पे. तो ज़ाहिर है कॉन्फ्रेंस आप करवा रहे हैं कश्मीर के नाम पे है और कश्मीर के नाम पे बहुत सारी दुनिया कॉन्फ्रेंसेस करवाती है. आप और भी ऑर्गेनाइजेशन बनी हुई हैं. क्या आपने बाकी भी किसी ऑर्गेनाइजेशन को अप्रोच किया कि वो भी इस कॉन्फ्रेंस का हिस्सा बने कि ये सिर्फ ओनली मैनेज ऑर्गेनाइज एंड अटेंडेड बाय केजीसी एफिलिएट्स? जी शुक्रिया. ये सेमिनार है और ये इसको केजीसी कंडक्ट करवा रहा है, केजीसी ने ऑर्गेनाइज किया है. और इसमें बेसिकली हमने जो लोकल अमेरिकन हैं और कश्मीरी डायस्पोरा के वो लोग के जो इसके कॉज को
کسی نہ کسی لحاظ سے پروجیکٹ کرتے ہیں جہاں پہ کام کر رہے ہیں. تو یہ ہماری ایک ابتدائی سیمینار ہے, کانفرنس بھی نہیں ہے. اچھا. تو انشاءاللہ جب کانفرنس کا موقع آئے گا اور آگے جب بھی KGC اس سلسلے میں کوئی فیصلہ کرے گی تو یقیناً بہت ساری چیزیں ہیں اس میں, مثلا آل پارٹی کانفرنس کا بھی ایک ہمارے پاس ایک موجود ہے ایک خاکہ, اور پھر خود کشمیر سینٹ کے اوپر بھی جو ہے وہ بھی ایک آل پارٹی کانفرنس ہونا باقی ہے. کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم 2 سال پہلے یہاں کانفرنس منعقد کرے تو وہ بھی اس میں بھی ساری پہاڑیوں کو مدعو کرنے کا, کیونکہ ہم چاہتے تھے کہ سب مل کے کشمیر سینٹ کے بنانے میں اپنا اپنا حصہ ادا کریں. مگر بدقسمتی سے کچھ لوگ ایسے تھے کہ جنہوں نے اپنے آقاؤں کے توسط سے اس کی مخالفت بھی کی, مگر ہم اس سے پریشان نہیں ہیں. انشاءاللہ جب بھی کانفرنس ہم ان کو موقع دیں گے, ایک بار پھر موقع دیں گے, آئیں وہ اس بڑے کام میں اپنا حصہ ڈالیں. تو اب ظاہر ہے بیچ میں سے کووڈ آ گیا جس کی وجہ سے وہ والی سینٹ والی کانفرنس آپ کی نہیں ہو سکی, تو اس میں آپ نے ایفرٹ کرنی تھی کہ ساری پارٹیز کو اپروچ کرنا تھا. تو رسپانس کیسا رہا؟ آپ نے جب ان کو اپروچ کیا, پارٹیز نے آپ کو رسپانس کیا دیا, اور لوگوں کی اوور آل پرسیپشن کیا ہے, کس ڈائریکشن میں ہم لوگ جا رہے ہیں ان ٹرمز آف سینٹ؟ بیسیکلی ہمیں تو کسی کی طرف سے کوئی مخالفت کا سامنا نہیں کرنا پڑا جب ہم نے اپروچ کیا ہے. اور اس کی ایک آپ کو ریسنٹلی مثال دے دیں, ہمارے کشمیر گلوبل کونسل کے جو صدر ہیں فاروق صدیقی صاحب, ان کو موسٹ ریسنٹلی موقع ملا نیاگرا فال میں, وہ جہاں کشمیریوں کی گیدرنگ تھی, بڑی گیدرنگ تھی, وہاں پہ تمام مکتبہ فکر کے لوگ بھی وہاں جمع تھے. تو انہوں نے وہاں پہ پھر اس بات کو دہرایا بھی ہے, اور میری اطلاعات کے مطابق جو وہاں پہ شریک تھے کسی نے بھی اس کی مخالفت نہیں کی بلکہ حمایت کی تھی. اور کئی ایک ایسے تھے کہ جن کو پتہ ہی نہیں تھا کہ کشمیر گلوبل کونسل نے جو آئیڈیا کس لیے اور کیوں کیا, تو جب پہلی دفعہ انہیں پتہ لگا تو وہ وہاں سے بھی ہمیں حمایت ملی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کشمیریوں کی تو لگ ایسا رہا کہ اوور آل کنسنسس ہے کہ سارے کشمیری آن بورڈ ہو جائیں گے اور یہ سینٹ فارم ہو جائے گا, ریپریزنٹیشنل پلیٹ فارم بھی مل جائے گا. آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو US یا پاکستانی یا UK کی گورنمنٹس کی طرف سے کوئی پش بیک ملے گا؟ دیکھیں یہ ایک عمل ہے جس کو میں سمجھتا ہوں کہ وقت کے آنے کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جو جمہوریت پہ یقین رکھنے والی قوتیں ہیں وہ اس کو تسلیم کریں گی. کیونکہ جب ایک طرف وہ موجودہ جو سیٹ اپ ہے الیکشن کا جو بھی انڈیا اور پاکستان کے کشمیر کے اندر ہے, یہ باہر کی مغربی جمہوریتوں کو علم ہے ناقص ہے, اور اس میں جو ہے لوگوں کی ٹرو ریپرزنٹیشن ان کی ایسپریشن شامل نہیں ہے. تو اب اگر اس کے متبادل ہم ایک جیسے بھی ہو سکتا ہے ہم کوشش کریں گے کہ میکسیمم اس کے اندر لوگوں کی پارٹیسپیشن ہو, تو یقیناً اس میں تھوڑا ٹائم لگے گا, لیکن آئی ہوپ سو کہ جو مغربی ممالک ہیں جو جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں وہ اس کی اہمیت کو سمجھیں گے, اور اس کی ہمیں یقیناً ایک وقت میں آ کے سپورٹ ملے گی, ایسا امکان ہے. تو کشمیری ڈائسپورا پہ تو انڈرسٹینڈیبلی آپ کا ایکسیس بھی ہے, آپ کام بھی کر رہے ہیں, لوگوں تک پہنچ بھی رہے, آرگنائزیشن تک بھی آپ بات پہنچا رہے ہیں, اور سپورٹ بھی مل رہی ہے آپ کو. جو ٹرو ریپریزنٹیشن آنی ہے وہ گراؤنڈ سے آنی ہے آپ کو, اور گراؤنڈ میں آپ کے پاس اس وقت 5 ریجن ہیں, ہر ایک ریجن سے آپ نے سینیٹرز کی ریپریزنٹیشن کو یہ باور کرانا ہے کہ ٹرو ریپریزنٹیشن ہو تاکہ اس کا امپیکٹ فل ایک سینٹ بن سکے. اس کے بارے میں گراؤنڈ پہ کیا کام ہو رہا ہے دونوں سائڈوں پہ؟ دیکھیں ایک خوش قسمتی ہے کہ اگر ہمیں یہ جو 2 سال میں ہم نہیں کر سکے تو ایک اللہ نے شاید ایک موقع پیدا کرنا تھا. اس وقت بھارتی مقبوضہ کشمیر کے اندر جس قسم کی پولیٹیکل فضا بنی ہوئی ہے, آپ دیکھیں کہ ہندوستان کی حکومت پوری کوشش کر رہی ہے کہ وہاں پہ کوئی پولیٹیکل پروسیس چلے. ایک طرف لوگ ہیں کہ جو ان کے چلائے ہوئے پروسیس کو یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اب بہرحال وہاں پہ کچھ تو ہونا ہے. تو میں سمجھتا ہوں جس قسم کی ہمیں فیڈ بیک ہے وہ بھارتی مقبوضہ کشمیر کے اندر جن لوگوں کا انڈیا کے سسٹم کے جو بھی ان کا ڈیموکریٹک فارم اور سسٹم ہے وہ بالکل ایکسپوز ہو گیا ہے. اب آپ دیکھیں وہاں پہ باہر سے لا کے لوگوں کو جب وہ ان کے ووٹوں کی رجسٹریشن کی بات ہے تو اس سے لوکل پاپولیشن جو وہ بالکل لا تعلق ہے. تو وہ اس سے ہمیں امید ہے کہ جو ہمارے دوست ساتھی وہاں پہ اس پروسیس کو شروع کریں گے تو اس میں ہمیں عوام کا بہت سپورٹ ملے گی. اب آئے باقی ریجن جو پاکستان کے زیر انتظام کشمیر ہے تو وہاں پہ بھی
लगभग गुज़श्ता 1 साल 2 साल जो कुछ पाकिस्तान के अंदर हालात हैं, जिस किस्म की अनरेस्ट पाकिस्तान में है, उसके असरात आज़ाद कश्मीर और गिलगित में पड़ रहे हैं। लोगों को मायूसी हो रही है उस सिस्टम से, उस फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी जो वहाँ उनके सर पे गुज़श्ता 75 साल से मसला था, वो भी अब उसको समझने लगे कि जी हम तो वो भी अब टूटी नलके की सियासत से बाहर निकल के तो कश्मीर की आज़ादी की, तो उसमें भी जो है आप देख लें कि हाल ही में आज़ाद कश्मीर के अंदर बड़े पैमाने पर मुजाहरे हुए, बगैर किसी कॉल के भी हुए, और पुंछ के इलाके में आप देख लें क्या कुछ हुआ। तो वहाँ एक पाकिस्तान के हालात से भी मुतासर होकर इस किस्म की एक अवेयरनेस है, एक रेजिस्टेंस अब चली आई है, उसका भी जो है वो फ़ायदा KGC के इस प्रोग्राम को मिलेगा। हम वहाँ पे भी ऑलरेडी जो है वो एक फ्लोट कर चुके हैं और वहाँ पे जो लोग हैं वो इसके लिए काम कर रहे हैं।